बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। कंज़ुल कुरान के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का उन्वान है दर्जात हिफ्ज़ के तलबा को सजदे तिलावत सिखाएं। अज़ीज़ो, सजदे तिलावत के जिससे इंसान को क़ुर्ब खुदावंदी नसीब होती है, उसकी अदायगी में हमसे रोज़े अव्वल से कोताही हो रही है। सजदे तिलावत के मुतालिक क़िस्ते अव्वल में पहले नंबर पर सजदे तिलावत की फ़जीलत को बतलाया, नंबर 2 पर सजदे तिलावत का मसनून तरीक़ा बतलाया और नंबर 3 पर सजदे तिलावत में होने वाले अगलात से आगाह किया था। ये किस्ते अव्वल के उन्वान थे। अब आज किस्ते सानी में बात शुरू करते हैं कि सजदे तिलावत की अदायगी में होने वाली कोताही। अजीज़ो, सजदे तिलावत की अदायगी में होने वाली कोताहियाँ कि दर्जात हिफ्ज़ की तलबा आयत सजदा तिलावत करने के बाद उसको अदा करने में ताख़ीर करते हैं तो कभी छोड़ ही देते हैं, बल्कि बड़े अदब से कहूँ तो बहैसियत सामे हम खुद्दाम कुरान भी सजदे तिलावत की अदायगी में कोताह नज़र आते हैं। इसलिए बहैसियत सामे या ताली सजदे तिलावत हम पर वाजिब हो तो फ़ौरन अदा कर लेना चाहिए। ताख़ीर करके या छोड़ कर हदीस में वारिद हुई वईद का मुस्तहीक नहीं होना चाहिए। अब एक और उन्वान है कि आयत सजदा के हिफ्ज़ के मौके पर चंद बातों को मलहूज़ रखना चाहिए कि जब किसी तालिब इल्म को दौरान हिफ्ज़ आयत सजदा का मौका आए तो अव्वलन उसका नाजरा मजबूत करना चाहिए और आयत सजदा तवील आयत में से है, लंबी आयत है, 3 सतर की है, तो दरमियान में मुनासिब जगह पर वक्फ़ व इआदा और इब्तिदा की निशानदही करनी चाहिए। बाद में दीगर आयत के बिलमुकाबिल उस आयत सजदा को अच्छे से हिफ्ज़ करना चाहिए और हो सके तो आयत सजदा में जुज़वी मुतशाबिह हो तो उसको भी देख लेना चाहिए। अगर हमने बवक्त हिफ्ज़ इन बातों का पासो लिहाज नहीं किया तो तालिब इल्म नमाज़े तरावी में गलती करेगा। नतीजतन बादे तरावी झगड़ा भी हो सकता है और फितना भी हो सकता है और उसका सबब हमारा दौरान सबक आयत सजदा को अच्छे से न याद करना होता है। इसी तरह बाज़ आयत सजदा के मुतालिक हुफ़्फ़ाज़ किराम में मुग़ालता पाए जाते हैं। इन मकामात को आगे तफसील से हम जिक्र करेंगे इंशाअल्लाह। जैसे सूरे नहल के सजदे के मुतालिक, सूरे साद के मुतालिक, सूरे हज के दूसरे सजदे के मुतालिक जानना ज़रूरी है। अब एक दो फतावे हैं सजदे तिलावत से मुतालिक जो हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। बंदे ने इसको महफूज किया था जो आज आप हजरात की खिदमत में पेश कर रहे हैं कि दर्जात हिफ्ज़ के तलबा को इन बातों में मुब्तला पाया। जैसे ये फतवा का उन्वान है कि आयत सजदा छोड़कर बकिया सूरत पढ़ना। होता ऐसा है कि हमारे तलबा अपने औकात में, जैसे कि सुबह की छुट्टी के बाद यानी खाने के बाद या अपने किसी वक्त में तिलावत करते हैं और दूसरे साथी बैठे हुए होते हैं, तो जो साथी तिलावत कर रहा है और उसकी तिलावत में अगर आयत सजदा आती है तो दीगर साथी
اس کو اشارہ کرتے ہیں کہ آیت سجدہ کو آہستہ پڑھ لو یا چھوڑ دو، اور کبھی طالب علم بھی سجدہ نہ کرنے پر اس آیت کو چھوڑ دیتا ہے، تو ہمارا یہ عمل یعنی درجات حفظ کی طلباء کا عمل کس حد تک صحیح ہے، اس کو جاننا ہے۔ جانتے ہیں آج کی فتاوی کو اس سلسلے میں کہ سوال ہے کہ پوری سورت پڑھنا اور آیت سجدہ چھوڑنا کیسا ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ دوران تلاوت آیت سجدہ ترک کر کے بقیہ آیت کا تلاوت کرنا مکروہ تحریمی ہے، کیونکہ ایسا کرنا سجدے سے فرار اختیار کرنا ہے، جو کہ ایک مسلمان کی شائن شان نہیں، نیز نظم قرآنی میں خلل کا بھی باعث ہے۔ یہ بہت اچھی بات ہے، ہمارے طلباء کو بہت اچھے سے، بہت پیار محبت سے بتلانا چاہیے۔ ہمارے بہت سے طلباء کو دیکھا ہے کہ وہ آیت سجدہ کو آہستہ پڑھ لیتے ہیں۔ دوسرا فتویٰ ہے سوال ہے کہ سجدہ تلاوت اگر 1 سال بعد کرے تو گناہ ہوگا یا نہیں؟ اس بیماری میں بھی ہمارے درجات حفظ کے طلباء مبتلا ہے، اور رمضان المبارک میں عامت المسلمین بھی اس میں مبتلا ہے کہ پورے رمضان کے سجدہ تلاوت کو جمع کرتے ہیں اور یہ ارادہ رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آخر میں کریں گے، اور کرتے بھی ہوں گے، لیکن اس سلسلے میں فتویٰ کیا کہتا ہے اس کو بھی ہم سنتے ہیں۔ جواب ہے کہ سجدہ تلاوت فی الفور ادا کرنا افضل ہے۔ طلباء کے باب میں تو بہت سارے طلباء تو ارادہ یہ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ موقع ملے گا تب کریں گے، طلباء کا یہ حال ہے، بلکہ بہت سارے تو چھٹیوں کی مدت رکھتے ہیں کہ آخر میں کسی دن موقع ملا تو کر لیں گے۔ اس لیے اس فتوے کو پیش کیا جا رہا ہے کہ سجدہ تلاوت فی الفور ادا کرنا افضل ہے، تاخیر مکروہ ہے، تاہم تاخیر کی وجہ سے گنہگار نہ ہوگا، البتہ سجدہ نہ کرنے کی صورت میں گناہ ہوگا، لہذا صورت مسئولہ میں سال بھر بعد سجدہ تلاوت کرنے والا گنہگار نہ ہوگا۔ ایک اور فقہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ اگر آیت سجدہ نماز سے باہر پڑھی تو فوراً سجدہ کرنا واجب نہیں، ہاں بہتر و افضل ہے، اور تاخیر کرنا مکروہ تنزیہی ہے، کیونکہ شاید بعد میں یاد نہ رہے، لیکن جب بھی سجدہ تلاوت کرے گا ادا ہو جائے گا، قضا نہیں کہلائے گا۔ اگر اس وقت سجدہ نہ کر سکے تو تلاوت کرنے اور سننے والے کو یہ کہہ لینا مستحب ہے، سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر، لیکن عمر بھر کسی بھی وقت سجدہ کر لینا چاہیے، ورنہ گنہگار ہوگا۔ پیارے ناظرین، یہ دو فتوے تھے جو آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے، اور 1-2 باتیں تھی جو آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی۔ اب بہت سارے فتوے ضروری ہے، مثال کے طور پر سورہ صاد کے متعلق فتویٰ ہے، اسی طریقے سے سورہ حج کے دوسرے سجدے کے متعلق ایک فتویٰ ہے، اسی طریقے سے سورۃ النحل سے متعلق ایک فتویٰ ہے۔ انشاءاللہ قسط ثالث کے اندر ہم اس بات کو پورا کریں گے اور اپنے مضمون کو بھی انشاءاللہ پائے اختتام تک پہنچائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی فقط۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔